तमाम तारीफ़ें हम्द और सना, तारीफ़ व तौसीफ़ अल्लाह जल्ल शानुहु के लिए। दुरूद व सलाम नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म आकाए कुल ख़त्म रसूल दाना सुबुल अहमद मुज्तबा जनाब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाते वाला सिफ़ात के लिए हम्द व सलात के बाद, अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, कुरान मजीद सूरह मोमिनून में अल्लाह करीम ने फरमाया है, क्या तुम ये गुमान करते हो कि अल्लाह ने तुम्हें बेकार पैदा किया है? तुम ये गुमान करते हो कि तुम्हें लौट कर उसकी तरफ जाना नहीं? अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा, क्या तुम्हारा ये ख्याल है कि मालिक ने तुम्हें बेकार पैदा कर दिया? तुम 9 माह अपनी माँ के बदन में रहे, बहुत सी तकलीफ़ें सह कर उसने तुम्हें जन्म दिया। दुनिया में आने के बाद कई बीमारियाँ, कई तकलीफ़ें, कई आजमाइशें, कई दुख, कई सुख, कहीं धूप, कहीं छाँव। तो क्या ये सारा सिलसिला बेकार था? क्या ये अबस है? अल्लाह फरमाते हैं, क्या तुमने ये गुमान कर लिया है कि तुम्हें रब ने बेकार पैदा किया है? तुम क्या समझते हो तुम्हें लौटकर उसकी तरफ जाना नहीं? इंसान दुनिया में उस वक़्त कीमती होता है जब वो अपने वक्त को कीमती बना लेता है, और दुनिया में उस वक़्त लोग नाकाम, मायूस, परेशान, बोर, तकलीफ़, आजमाइश में होते हैं जब वो वक्त को ज़ाया करते हैं। जो आदमी जिस मकाम पे भी है, मालिक ने उसे बेकार पैदा नहीं किया। उसकी कोई ज़रूरत थी, हिकमत थी, तकाज़े थे अल्लाह की हिकमत के, फिर शख्स को पैदा किया गया। उस शख्स को चाहिए था कि वो अपने ऊपर गौर करता कि मैं क्या कर सकता हूँ, मैं भला कौन सी खिदमत सर अंजाम दे सकता हूँ, मैं दीन के लिए क्या कर सकता हूँ, कौम के लिए, मिल्लत के लिए, मज़हब के लिए, नज़रिए के लिए, अल्लाह की मखलूक की खिदमत के लिए मैं क्या अपनी खिदमत पेश कर सकता हूँ। वो अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाता, तरजीहात तय करता, काम शुरू कर देता। हम सारी ज़िंदगी तय ही नहीं कर पाते कि दरअसल हम हैं क्या। हम दुनियादार हैं कि दीनदार हैं, हम कोई सरकारी मुलाजिम हैं कि ताजर हैं, हम भला एक वेलफेयर आदमी हैं या हम बस अपनी ज़ाती सोशल लाइफ के काबिल हैं, और हम तय ही नहीं कर पाते दरअसल क्या है। तरजीहात का तायुन ही नहीं कि हमने करना क्या है। बहुत सारा वक्त ज़ाया होता है, बहुत सारा। ये हमारे यहाँ दर्जनों अभास और दर्जनों बहसें सिर्फ वो हैं जिनका कोई मकसद नहीं, कोई फ़ायदा नहीं, कोई ज़रूरत नहीं, कोई हाजत नहीं, बल्कि उससे उलझाव बढ़ता है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, पता है सोना इस्लाम किसका है? एक मुसलमान है तो हर एक के पास इस्लाम है, तो फरमाया पता है हसीन इस्लाम किसका है? सोना मुसलमान कौन है? या रसूलल्लाह बता दीजिए। तो फरमाया जो बेमाना, बेमकसद और फजूल चीज़ों को छोड़ दे वो सोना मुसलमान है। इस्लाम के हुस्न का तकाजा है। मुसलमान तो सोने सोने, चीदा चीदा, चुनीदा चुनीदा काम करता है। उसके तो जो मामलात होते हैं वो बड़े साफ सुथरे, उसके जो काम होते हैं वो बड़े आला पाए के। फजूल बहसों में उलझना, फजूलियात में वक्त ज़ाया करना, फजूल सवालात करना, फजूल सवालात भी दीन में मना। आप कुरान मजीद पढ़िए तो रब फरमाते हैं, क्या तुम भी मेरे नबी से उसी तरह के सवाल करना चाहते हो जैसे इससे पहले हज़रत मूसा से किए गए? वही रंग इख्तियार करना चाहते हो? अबहास में उलझ जाना, उस चौक में वक्त गुजारना। हमारा तो आप यकीन करें, कुछ वक्त ले गए कहवा खाने, कुछ ज़िंदगी ले गई होटल, कुछ वक्त गुजर गया सैर करने में, कुछ ये पता करने में गुजर गया कि आजकल भला कौन कौन क्या क्या कर रहा है। इस पर बड़ा वक्त गुजर गया। फलाना फलानी जगह कैसे पहुंच गया, फलाने की फलानी मसरूफियत कैसे बनी, फलाने का फलाने से ताल्लुक़ कैसे बना, ज़्यादा वक्त इसी में बीत गया। फजूल अबहास, फजूल बहसें, फजूल वक्त का ज़िया, अपने मामलात पे बिल्कुल तवज्जो ना देना। याद रखना,
ہمارے بہت سارے کام صرف اس لیے خراب ہو جاتے ہیں کہ ہم توجہ نہیں کرتے۔ پرنسپل صاحب اے سی والے کمرے میں آرام سکون سے بیٹھے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ اٹھ کے باہر جاؤں دیکھوں جا کے میرا عملہ کیا کر رہا ہے، انہیں پتہ ہی نہیں۔ پیر صاحب کے لیے چونکہ لنگر ذرا تھوڑا سا پیر صاحب کو بتایا ہوتا ہے ڈاکٹر نے کہ تو نے یخنی کھانی ہے چھوٹے گوشت کی، تو اس کے لیے چونکہ علیحدہ سے پکتا ہے اور گلاس پانی کا سٹیج پہ پہنچتا ہے، 6 بندے رومال لیے کھڑے، اٹھ کے دیکھتے ہی نہیں کہ مرید کو سبق پڑھ رہا ہے کہ نہیں پڑھ رہا، طالب علم پہ جا کے توجہ ہی نہیں دیتے کہ اس کے کمرے کا حشر کیا ہے۔ میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو اپنے اداروں کا مہینوں وزٹ نہیں کر پاتے، اپنے اداروں کا، فیکٹری کے مالک کو پتہ ہی کوئی نہیں کہ کارکن کیا کر رہے ہیں، یعنی اٹھ کے وہ پسند ہی نہیں کرتا کیونکہ اس کے کمرے میں اے سی لگا ہوا ہے، مزدور دھوپ میں کام کر رہے ہیں۔ ہمارے ڈھیروں کام فقط اس لیے خراب ہوتے ہیں کہ ہم اپنے وقت کو ضائع کرتے ہیں، ہم اپنی ذمہ داریوں کا احساس نہیں کرتے، بری طرح ہم نے اپنے وقت کو الجھا لیا ہے۔ جنت اللہ کے فضل کا مقام ہے۔ جنت میں انسان کو نہ من چاہی چیزیں ملیں گی، یعنی وہ چاہت کرے گا تو اللہ وہ چیز اسے عطا کر دے گا۔ من چاہی چیزیں جنت میں ملیں گی، من چاہی، یعنی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بات کو نہ 2 جملوں میں بند کر دیا، فرمایا جنت میں رب نے تمہارے لیے وہ نعمتیں تیار کی ہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی دل میں کبھی خیال بھی گزرا ہوگا کہ رب یہ بھی عطا کرے گا۔ لیکن حضور کیا فرماتے ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنتی بھی ایک بات پہ حسرت کریں گے، حالانکہ وہاں کوئی کمی نہیں، کوئی کمزوری نہیں، پر جنتی بھی حسرت کریں گے، کہیں گے ہائے کاش، حسرت کریں گے۔ یا رسول اللہ کس بات پر؟ تو حضور فرمانے لگے وہ وقت جو دنیا میں ان سے ضائع ہو گیا، خدا کا ذکر نہیں کر سکے، درود نہیں پڑھ سکے، جو وقت ضائع ہو گیا اس وقت پر جنتی بھی جنت میں جا کے حسرت کریں گے کہ یار یہ کیوں ضائع کیا۔ دیکھیں دنیا میں نا سب سے بندہ سمجھدار وہ ہے جسے اپنا وقت مینج کرنا آ گیا۔ ہم کیا کرتے ہیں، ایک چیز کو گلے لگا کے باقی کاموں سے بھی رہ جاتے ہیں۔ آج کل مجھے کاروباری ٹینشن ہے لہذا نمازیں بھی گئیں، آج کل مجھے کاروباری ٹینشن ہے لہذا ابا جی کی خدمت بھی گئی، آج کل مجھے کاروباری ٹینشن ہے لہذا حقوق العباد بھی گئے، چونکہ کاروباری ٹینشن ہے تو لہذا کسی سے ہنس کے مسکرا کے بات کرنے والی جو نیکی تھی وہ بھی گئی۔ ایک ٹینشن آئی ہے نا تو آپ نے سارا کچھ اسی کھاتے لگا دیا ہے، وہ تو آتی رہے گی۔